पी टी आई को बल्ले का निशान वापस मिल गया। इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल। केस का फैसला होने तक इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल होगा। छुट्टियों के खत्म होने के बाद पहले डबल बेंच में केस सुना जाएगा। पेशावर हाई कोर्ट ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन समेत तमाम फरीकैन को नोटिस जारी, जवाब तलब कर लिया। पी टी आई को इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सर्टिफिकेट वेबसाइट पर जारी करने का हुक्म। यही तरीक़ाकार होता है, अदलिया यही ऑर्डर पास करती है। इंटरम ऑर्डर जब आप इशू करते हैं तो उसका एक स्पेसिफिक टाइम होता है और फिर उसके बाद भी होगा। अल्हम्दुलिल्लाह अगर अदालत प्राइमा पेशी इस बात पे पहुंची है, बज़ाहिर जिसको प्राइमा पेशी उर्दू में क्या लफ्ज़ कहते हैं, वो ज़ाहिर अगर अदालत इस नतीजे पे पहुंची है कि ये ऑर्डर सस्टेनेबल नहीं है, हमें कभी उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि नेक्स्ट डेट पे इंशाअल्लाह ये ऑर्डर ही ख़त्म हो जाएगा और हम कंटिन्यू करेंगे इंशाअल्लाह। अदलिया ने सिर्फ निशान नहीं, लोगों का एतमाद भी बहाल किया। पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई के खिलाफ साजिशों पर आखिरी कील ठोक दी। अदालत को दलाइल के जरिए मुतमईन किया। इलेक्शन कमीशन के वकील अदालत को मुतमईन नहीं कर सके। कभी उम्मीद है अगली समात पर इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर ही खत्म हो जाएगा। बैरिस्टर गौहर खान की मीडिया से गुफ्तगू। को खतरा पीटीआई के झूठे बयानिए से और उनकी दरखास्तों से और किसी चीज से नहीं। और हम ना बल्ले से डरते हैं ना बल्ले वाले से डरते हैं। नवाज शरीफ नाअहल हुआ, ताहयात नाअहल किया गया, काले डिक्शनरी से काला फैसला हुआ, स्याह फैसला हुआ, किसी ने कोई आसमान सर पे नहीं उठाया। और यही कागजात अगर 2018 में नवाज शरीफ के मंजूर हो जाते और जो के होने चाहिए थे कानून के तहत, तो 2018 में भी लाडला मुसल्लत ना हो पाता। बल्ले के निशान और बल्ले वाले से नहीं डरते, तलाल चौधरी का ऐलान। पीटीआई की सहूलतकारी अभी तक जारी है। इंतखाबात को पीटीआई के झूठे बयानिया से कोई खतरा नहीं। कहा नून लीग का निशान छीना गया और अपील का हक भी न दिया गया। नवाज शरीफ को 2018 में ब्लैक डिक्शनरी के तहत नाअहल किया गया। नून लीगी कायद के कागजात उस वक्त मंजूर हो जाते तो लाडला मुल्क पर मुसल्लत न होता। शाह महमूद की रिहाई मुमकिन न हो सकी, नज़रबंदी का हुक्म जारी। शाह महमूद कुरैशी की नज़रबंदी के अहकामात डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने जारी किए, जो पिंडी पुलिस चीफ की सिफारिश पर जारी किए गए हैं। तोशाखाना केस ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट से दायर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तोशाखाना केस में ट्रायल कोर्ट का फैसला मुकम्मल तौर पर मुअत्तल करने की मुतफर्रिक दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। तौहीन इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर केस की आज अटियाला जेल में समात। साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई का आगाज होगा। नवाज शरीफ के NA 130 लाहौर से कागजात नामजदगी मंजूर। बिलावल भुट्टो के NA 194 लाड़काना, NA 196 कंबर से कागजात मंजूर। हमजा शहबाज के लाहौर से कागजात मंजूर। NA 121 लाहौर से अयाज सादी को क्लीन चिट मिल गई। सखर से खुर्शीद शाह, आहा सिराज दुरानी, राजा परवेज अशरफ के गोजर खान से कागजात नामजदगी को मंजूर कर लिया गया है। यूसुफ रजा गिलानी स्क्रूटनी के लिए 30 दिसंबर को तलब। लियाकत बलोच के NA 123 और 128, चौधरी निसार के PP 10 से कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। 9 मई को जलाओ घेराव और तोड़ फोड़ के वाक़यात का इल्ज़ाम। हलीम आदिल शेख के कागजात नामजदगी मुस्तरद। PTI रहनुमा ने NA 238 कराची से फार्म जमा कराया था। तर्जुमान हलीम आदिल शेख का इलेक्शन कमीशन का फैसला अदालत में चैलेंज करने का ऐलान। जरताज गुल की हाई कोर्ट मुल्तान बेंच में कागजात नामजदगी से मुतल्लिक दायर दरख्वास्त खारिज। जरताज गुल के अदालत में पेश ना होने पर अपील मुस्तरद की गई। फैसलाबाद में मुरूसी सियासत रूज पर। बाप बेटे भाई बीवियों तक के कागजात जमा। NA 96 से तलाल चौधरी अपने चचा अकरम चौधरी के मद्दे मुकाबिल होंगे। तलाल चौधरी के वालिद सूबाई असम्बली अहलिया मखसूस नशिस्त के लिए उम्मीदवार। NA 98 से आरिफ महमूद गिल
خالد محمود گل دونوں بھائی میدان میں، NA98 سے رانا فاروق سعید اور بیٹا آمنے سامنے، NA101 سے میاں عبد المنان اور بیٹا ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑیں گے، NA97 سے سابق ممبر قومی اسمبلی دیور اور بھابھی امیدوار ہیں۔ بلوچستان میں 8 سابق وزرائے اعلیٰ امیدوار میدان میں، سردار اختر مینگل نواب اسلم رئیسانی JUI کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑیں گے، نواب ثناء اللہ زہری عبدالقدوس بزنجو پیپلز پارٹی اور جام کمال نون لیگ کے ٹکٹ پر انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں۔ سابق وزیر اعلیٰ عبدالمالک بلوچ بھی انتخابی دنگل میں مخالفین کو ٹف ٹائم دینے کے لیے تیار، صالح بھوتانی اور میر جان محمد جمالی بھی بلوچستان اسمبلی کی نشست پر میدان میں ہے۔ پنجاب میں نون لیگ کا پیپلز پارٹی کو بڑا سرپرائز، جنگ سے فیصل صالح حیات کا نون لیگ میں شمولیت کا فیصلہ، شہباز شریف آج جنگ جائیں گے، فیصل صالح حیات پارٹی جوائن کریں گے، شہباز شریف کہتے ہیں ملک کی تاریخ کا یہ اہم ترین الیکشن ہونے جا رہا ہے، نواز شریف کی واپسی سے پارٹی مضبوط ہوئی ہے، نون لیگ وفاق اور پنجاب میں بھی حکومت بنائے گی۔ دھند سے راستے دھندلا گئے، پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ میں حد نگاہ صفر، شدید دھند کے باعث موٹر وے مختلف مقامات پر بند، ٹریفک کی روانی متاثر، مسافروں کو مشکلات کا سامنا، لاہور سیالکوٹ موٹر وے بھی بند کر دی گئی، شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر پولیس کی اضافی نفری تعینات، CTO لاہور امارہ طاہر کا سرکل افسران کو وزٹس کا حکم، ٹرینوں کی آمد و رفت بھی متاثر، تاخیر کا شکار۔ مصنوعی بارش کے باوجود سموگ کا راج کیوں؟ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک اور اہم اقدام، سموگ بڑھنے کی وجوہات سامنے لانے کے لیے انٹرنیشنل کنسلٹنٹس کو بلانے کا فیصلہ، چینی ماہرین ماحولیات کی خصوصی ٹیم اگلے ہفتے لاہور آئے گی، محسن نقوی نے کہا صرف سنی صناعی باتوں اور قیاس آرائیوں کے ذریعے سموگ پر قابو نہیں پا سکتے، مستند ڈیٹا سے ہی سموگ سے نمٹنے کے لیے جامع اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ نگران وزیر اعظم کی خیبر پختونخوا کے مالی مسائل فوری حل کرنے کی ہدایت، ضم شدہ اضلاع کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کرنے کی یقین دہانی، انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت بلوچستان کے امور پر اہم جائزہ اجلاس، کہتے ہیں صوبے کے عوام کی فلاح و بہبود اور خوشحالی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ اتھارٹی عوام سے اربوں روپے بٹورنے کے لیے تیار، نومبر میں پیٹرول کی قیمت رہی برقرار، ڈیزل ہوا سستا، فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی 4 روپے 66 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست دائر، نیپرا نومبر کے بلوں میں اضافے کی درخواست پر آج سماعت کرے گا۔ پنجاب والے ہو جائیں تیار، اب ہر سال لائسنس کی فیس وصول کی جائے گی، موٹر سائیکل کی 5 سال کے لیے 550 روپے تھی، اب ہر سال 500 روپے جمع کرانا ہوں گے، کار اور جیپ کے لائسنس کی 5 سالہ فیس 950 روپے سے بڑھ گئی، آئندہ برس سے اب 1800 روپے ہر سال وصول کیے جائیں گے۔ 27 دسمبر 2007 ایک خون آشام شام لیاقت باغ راولپنڈی میں دہشت گردوں نے چاروں صوبوں کی زنجیر کو کاٹ دیا، دختر مشرق عالم اسلام کی پہلی سابق خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو دہشت گردانہ حملے میں شہید ہوئی، بے نظیر بھٹو کو پچھلے 16 برس بیت گئے، گڑھی خدا بخش میں ذوالفقار علی بھٹو کے مزار سے متصل گراؤنڈ میں برسی کا اجتماع ہوگا، سابق صدر آصف زرداری اور بلاول بھٹو جلسے سے خطاب کریں گے، وہ وقت زیادہ دور نہیں جب محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا پاکستان ہوگا، سیاسی سماجی اور معاشی استحصال سے پاک پاکستان، آصف زرداری کا پیغام۔